अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, तारीखी बराह रास्त जो फुल कोर्ट समात है, आज उसने कादी फाइज ईसा साहब को कह लें कि एक्सपोज कर दिया। उनको ये तजुर्बा जो है वो आज महंगा पड़ा है। किस तरह इसके ऊपर हम रोशनी डालेंगे, लेकिन ये 9 घंटे की समात जो है वो बगैर नतीजा ख़त्म जो है वो हुई है। और इसने कादी फाइज ईसा साहब का जो माइंड है या जो जजेस का माइंड है वो बहुत वाज़े इसमें जो है वो कर दिया है। ये सारी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले नाज़रीन काम, बगैर नतीजा समात ख़त्म हुई और 3 अक्टूबर तक इसको मुलतवी कर दिया गया। कादी फाइज ईसा साहब आज ही इसका जो है वो फैसला करना चाह रहे थे और लेकिन वो नहीं कर सके। उन्होंने कहा भी कि 57,000 केसेस हैं वो ज़ेर इल्तवा हैं और हमने इन केसेस को जो है वो ख़त्म करना है जल्दी जल्दी। लेकिन आज की समात के बाइस 150 केस जो है मज़ीद जो है वो ज़ेर इल्तवा हो गए हैं और वो मज़ीद 150 केसेस जो हैं वो अब इल्तवा का शिकार हो गए हैं। नाज़रीन हम 2 जजेस बड़े अहम रहे, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं, उन्होंने आज का मैदान जो है वो इस हवाले से मारा। लेकिन इस सब के ऊपर जैसे जस्टिस आयशा मलिक का सवाल और मुनीब अख्तर का सवाल जो है वो बड़ा तारीखी था, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले आज मैं आपके सामने रख दूँ कि कादी फाइज ईसा साहब जो हैं वो किस तरह जो है वो एक्सपोज हुए और आज उन्होंने अपने साथी जजेस को जो है वो कंट्रोल करने की कोशिश की और वो उनको कंट्रोल नहीं कर सके। वो कहते रहे कि आपने सवाल नहीं करना, आपने नहीं बोलना, आप ना बोलें, और वो उनको कट करते रहे। लेकिन जो साथी जजेस हैं वो सवालात करते रहे, वो चीज़ों को करते रहे। और डेफिनेटली जो इख्तलाफ है वो होना भी चाहिए और जो जस्टिस सबहान हैं, मौजूद जस्टिस हैं, वो सवालात के ज़रिए जो है वो क्लैरिटी लेते हैं। लेकिन इस सब के अंदर हुआ क्या है, इस क्लैरिटी के चक्कर में जो है वो अदालत में पूरा दिन क्या चलता रहा कि 90% जो है वो टाइम मौजूद जजेस सबहान ने लिया, मौजूद जजेस ने लिया और 90% वो खुद ही जो है वो सवालात करते रहे, खुद ही जवाबात देते रहे और सिर्फ 10% जो है उन्होंने वकला को जो है वो टाइम दिया और उसमें भी सिर्फ जो है वो 5% जो है वो सिर्फ नामुकम्मल जुमलों की सूरत में वो दलाइल रहे। ये दिन भर उस समात का जो है वो अहवाल है। लेकिन इस सब के अंदर जो समात हुई है, आपको पता है कि आज तलख कलामी भी हुई वकील के साथ और उन्होंने जो चीज़ें देखने में आई बराह रास्त जो कि अच्छा इम्पेक्ट नहीं जाता। जो इम्तियाज़ सदीकी साहब हैं वकील, उन्होंने उनके दरमियान जब हर तरफ से जो है वो सवालात की बुछाड़ की जा रही थी और वकील साहब कहने के ऊपर मजबूर हो गए कि आप मेरा मजाक बना रहे हैं और मैं फिर यहाँ से चला जाऊँ अगर आपने मेरी बेइज्जती ही करनी है। इस तरह की चीज़ें भी जो है वो बराह रास्त देखने को मिली। दूसरी जानिब नाज़रीन काम, जो बराह रास्त नशरियात में एक चीज़ खुल कर के सामने आई वो ये है कि जो हम कोर्ट रिपोर्टर से सुनते थे कि जनाब धड़ेबाजी है, तकसीम है जजेस के अंदर, वो भी सामने आई। वो किस तरह सामने आई कि एक जानिब तो चीफ जस्टिस साहब और जस्टिस अतर बिनुल्लाह और जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं वो एक पेज पे नज़र आए और जबकि वो मतलब कि इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हक़ में नज़र आए। और दूसरी जानिब जस्टिस मुनीब और जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस एजाजुल अहसन जो है वो इसके ऊपर उन्होंने जो है वो सख्त सवालात किए, वो एक साइड पर नज़र आए। तो बराह रास्त नशरियात का ये भी जो है वो फ़ायदा, ये भी चीज़ें सामने आई कि जजेस क्या सोच रहे हैं, जजेस किस जानिब जो है वो उनका झुकाव है, ये भी जो है वो उसमें चीज़ें खुलकर सामने आई। तो ये नाज़रीन काम। और दूसरा कुछ इसमें चीज़ें हैं जो जैसा कि आज पूरा दिन ही जो है वो इसको पीटीवी दिखाता रहा, दूसरे न्यूज़ चैनल्स दिखाते रहे, बाकी ममालिक में क्या होता है किस तरह होता है वो भी आपके सामने रखता हूँ। लेकिन मैं जस्टिस आयशा मलिक का सवाल आपके सामने रख दूँ और जो जस्टिस मुनीब ने एक बड़ा अहम रिमार्क्स उन्होंने दिए वो ये थे कि क्योंकि बाजिद थे, जैसे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कहते थे कि पार्लियामेंट ने जो है ये जो कानून बनाया है तो पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो उनके फैसलों में अमल मुदाखलत नहीं कर सकती। तो इसके ऊपर जस्टिस मुनीब ने कहा कि अगली पार्लियामेंट जब आएगी और फिर वो इख्तियार चीफ जस्टिस को दे दे, अगर ये वाला जो कहा जा रहा है, असल गेम जो फंसी हुई है वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि असल में जो चीफ जस्टिस साहब का इख्तियार है कि वो सो वोटो लेने वाला, कि वो चीफ जस्टिस के साथ जो 2 और सीनियर जजेस हैं वो उसमें जो है वो बेंच बनाने के हवाले से या सो मोटो लेने के हवाले से उनके पास इख्तियारात होने चाहिए। लेकिन मामला फंसा हुआ है जो अपील, जो बाकी पिछले सो मोटो लिए हुए हैं और उनका जो अपील का हक है उसमें आपको पता है कि नवाज शरीफ साहब वाला भी मामला है कि उनको जो सो मोटो के नतीजे में सज़ाएं हुई। तो ये अभी इसके ऊपर जो है वो मज़ीद क्लैरिटी आनी है, मज़ीद अभी चीज़ें आगे चलनी हैं
اور پھر جا کر کے جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیا ذہن بنا کے آئے ہیں، جیسے میں بتا چکا ہوں. تو اس کے اوپر جسٹس عائشہ ملک نے جو بڑا اہم سوال اٹھایا وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. آج کا جو مین جو مدعا تھا، انہوں نے اس اپیل کے حوالے سے جیسے میں نے بات کی وہ بڑی زبردست تھی، اور ان کے جو ریمارکس ہیں وہ بڑے زبردست اس حوالے سے، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ انہوں نے جو سوال اٹھایا، انہوں نے کہا کہ اگر یہ ایکٹ رہتا ہے تو اس کیس کے خلاف اپیل کون سا بینچ سنے گا. تو جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس یہ کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جو ہے وہ اپیل کے بینچ کا فیصلہ کر سکتی ہے، یعنی کہ جو بڑا بینچ ہے اور اس کا جو ہے وہ چھوٹا بینچ جو ہے فیصلہ کر سکتا ہے. تو اس کے اوپر جو ہے 3 رکنی کمیٹی کہتی ہے کہ 5 رکنی بینچ اس ایکٹ کے خلاف اپیل سنے تو سن سکتی ہے. تو جسٹس عائشہ ملک نے یہ جو کانسیپٹ مارا ذرا سنیے گا. تو جسٹس عائشہ ملک کا کہنا تھا تو پھر اپیل کا بینچ چھوٹا ہوگا، فل کورٹ کے فیصلے کا اطلاق 5 رکنی بینچ پر نہیں ہوگا. یہ ایک بڑا اہم سوال تھا جس نے اٹارنی جنرل کو بھی جو ہے وہ کہہ لیں کہ ٹھس کر کے رکھ دیا اس سب کے اندر. دوسری جانب کچھ اور چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، جیسے یہ جو نشریات ہیں اس حوالے سے آپ بھی اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کس طرح دیکھتے ہیں یہ جو آج براہ راست. اور اس میں ایک چیز بڑی جو مجھے حیران کن لگی کہ بعض لوگوں کو تو اس پوری پروسیڈنگ کی سمجھ ہی نہیں آئی، مطلب وہ انگلش زیادہ یوز وہاں پہ ہو رہی تھی، وکلا وہاں پہ بڑے کنفیوز نظر آئے اس حوالے سے. تو آپ آج کی جو براہ راست نشریات دکھائی گئی ہیں، لائیو نشریات دکھائی گئی ہیں، اس کا اثر جو آپ کے اوپر پڑا یا آپ نے اس کو کس طرح لیا، وہ اپنا فیڈ بیک آپ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا. دوسری جانب میں کچھ انفارمیشن آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ باقی ممالک میں کس طرح جو ہے وہ یہ لائیو نشریات دکھائی جاتی ہیں. جو گجرات ہے انڈیا کے اندر، وہاں پہ جو ہے وہ لائیو نشریات جو ہے دکھائی جاتی ہیں صرف یوٹیوب کے اوپر، اور وہ بھی چیف جسٹس کی کورٹ کی. اور دوسری جانب جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی ہیں، وہ بھی دکھائی جاتی ہیں اور وہ صرف ویب سائٹ کے اوپر دکھائی جاتی ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ برازیل کی لائیو دکھائی جاتی ہیں، وہ ٹی وی کے اوپر دکھائی جاتی ہیں، اور تمام کورٹس کی جو ہے وہ دکھائی جاتی ہیں. اس کے علاوہ یو کے کی سپریم کورٹ کی ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں اور وہ بھی لائیو دکھائی جاتی ہیں اور وہ ویب سائٹ کے اوپر دکھائی جاتی ہیں. اور تمام جو ہے وہ جو جتنی بھی ہیئرنگز ہو رہی ہوتی ہیں تمام کورٹس کی، وہ دکھائی جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے جو کینیڈا کی سپریم کورٹ ہے اس کی بھی لائیو دکھائی جاتی ہیں، لیکن ویب سائٹ کے اوپر دکھائی جاتی ہیں. یہ جو جس طرح آج ہمارے ملک میں چلتا رہا نا کہ بڑی اہم چیزیں رہ گئی اور یہی چیزیں چلتی رہی، تو یہ جو ہے وہ چیز نہیں. اور میرا جو ذاتی خیال ہے وہ بھی یہ ہے کہ یوٹیوب کے اوپر اس کو جو ہے وہ لائیو ہونا چاہیے، یا ایک الگ سے ویب سائٹ اور ایک یوٹیوب چینل ہو سپریم کورٹ کا یا جو بھی متعلقہ کورٹس ہیں ان کا، اور وہاں پہ صرف جو ہے وہ چلے، اور باقی جو چینلز آج باؤنڈ جس طرح پی ٹی وی کو کیا باقی چینلز رہے، تو یہ میرا خیال ہے نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح کینیا کی کورٹ میں بھی جو ہے وہ ٹی وی نیوز چینلز پہ دکھائی جاتی ہیں، اور جو ساؤتھ افریقہ ہے وہاں پہ بھی یوٹیوب چینل کے اوپر جو تمام نشریات ہیں دکھائی جاتی ہیں. تو یہ ناظرین کا اوور آل آج تلخی رہی، ججز جو ہیں وہ کھل کر ان کی جو تلخ کلامی ہے وہ سامنے آتی رہی. اور باقی آپ اپنا فیڈ بیک اس حوالے سے ضرور دیجیے گا کہ آپ نے اس آج کی سماعت کو کس حوالے سے دیکھا. تو میرے حساب سے جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو بڑا اب یہ پہلے چیف جسٹس صاحب ہیں جنہوں نے اتنا بڑا سٹیپ لیا، اس کو براہ راست دکھایا، فل کورٹ اجلاس کیا، فل کورٹ میٹنگ کی، اور پھر فل کورٹ کے اندر جو ہے وہ بیٹھے. یہ پازیٹیو چیز بھی ہے، لیکن آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کہا.